बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान न्यूज़ 24 के हवाले से इस वक्त बड़ी कादावर सियासी और समाजी शख्सियत और जिन्होंने ताजरों के रोशन मुस्तबिल के लिए और उनकी फलाह बहबूद के लिए हमेशा सफ़े अव्वल का किरदार अदा किया। बदामी बाग की एक ऐसी मार्केट जो एशिया की सबसे बड़ी मार्केट कहलाती है, पाकिस्तान ऑटो मोबाइल स्पेयर पार्ट्स इम्पोर्टर एंड डीलर्स एसोसिएशन के अहदेदारान हमारे साथ इस वक्त मौजूद है, जिनसे हम बात करेंगे मौजूदा सियासी निज़ाम में इंडस्ट्री को किन किन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। और इस वक्त अहमद फराज सेठी साहब जो कि चेयरमैन हैं, इनसे बात करेंगे सुलगते हुए मसाइल के हवाले से कि ताजरों के और इंडस्ट्री के और मार्केट के सुलगते हुए मसाइल क्या हैं। तो हमारे साथ रहिएगा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है अहमद फराज सेठी साहब, बड़ी ही जर्नैली सलाहियों से भरपूर, जो हाल ही में इंतखाबात में बड़ी भारी अक्सरियत से कामयाब हुए हैं। जी अस्सलाम वालेकुम फराज साहब। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल चाल? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाए ठीक ठाक हैं? अच्छा सर, सबसे पहले मेरा बुनियादी सवाल, खिदमत खलक का सफ़र कब से जारी और सारी है? मुझे जी अल्हम्दुलिल्लाह बदामी बाग ऑटो मार्केट में मुझे तकरीबन 27 साल हो गए हैं। 27 साल। और पासपीटा से मुंसलिक मुझे हुए, मैं 2006 में यहाँ से पासपीटा के साथ मैं अटैच हुआ था। जी। तो पहले तो जो सरगर्मी हमारी मार्केट की थी वो चलती नहीं, जी। फिर ऐसा ऐसा सियासी मामलात में आ गए। जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला ने मुझे इस इदारे पे मुझे चेयरमैन की सीट दी है। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अपनी तरफ से ईमानदारी से मेहनत से इसको निभाने की कोशिश कर रहा हूँ। और मेरी अल्हम्दुलिल्लाह पासपीटा की जो मेरी टीम है वो मेरे साथ पूरा साथ दे रही है। हमारे जो सीनियर्स हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमें गाइड करते हैं। तो हमारी कोशिश होती है हम ताजरों को अच्छे से अच्छे मामलात की तरफ लेके जाएं। इनको हम आउट ऑफ कंट्री के जो हमारे लगती हैं एग्जीबिशन, हम अपने मेंबर्स को वहाँ पे जी हाँ जी वहाँ पे भी इनको हम एंटरटेन करवा रहे हैं। हमारी एक एक्सपो हमने पासपीटा ने पिछले महीने लगाई थी यहीं पे बदामी बाग ऑटो मार्केट में। हमने एक छोटा सा इवेंट तैयार किया था, मगर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो छोटा सा इवेंट हमसे संभाला नहीं गया। वहाँ पे इतना फ्लो ओवर था लोगों का, टर्न ओवर था लोगों का आने जाने का, कि हमारी तवक्को से ज़्यादा वो कामयाब हुई। और उसको ताजुर ने बहुत ज़्यादा सराहा और हमें इसके ऊपर पासपीटा को हमारी कामयाबी में बहुत ज़्यादा उन्होंने हमें अप्रिशिएट भी किया। और उन्होंने हमें ताजुर ने हमें फिर कहा कि आप बजाय साल बाद एग्जीबिशन लगाने के, साल में कम से कम 2 से 3 दफ़ा एग्जीबिशन आप लगाएं, यानी कि लोगों ने उसको इतना पसंद किया। अच्छा सेठी साहब, मौजूदा सियासी निज़ाम में इंडस्ट्री का मुस्तबिल किस तरह देखते हैं, और 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद इंडस्ट्री कौन सी जगह पे होगी? ये आपने बड़ा एक क्वेश्चन कर लिया है कि जो किसी की समझ में नहीं आने वाला। उसमें असल मसला ये कि हमारे जो मुल्की हालात है ना, आपके सामने पहले हमें कोरोना ने ख़राब किए रखा। 3 साल तकरीबन वो चले गए। उसके बाद फिर मुल्की हालात कुछ ऐसे बन गए कि जिसकी वजह से हमारा मुल्क दिन ब दिन डाउन जाना शुरू हो गया। मुल्की हालात ऐसे बने। अब जो मौजूदा गवर्नमेंट है, जो टेक केयर गवर्नमेंट है, मेरी नज़र में बड़ा अच्छा सेटअप चला रहे हैं ये लोग। मुल्क के हालात भी बहुत बेहतर हो गए हैं, महंगाई भी कम हो रही है। मगर इसमें पंजाब जो है ये खुद अपना साफी वो पर्सनल और मुल्की मैं बिल्कुल मैं उनकी काविशों को अप्रिशिएट करता हूँ। उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत, अनथक मेहनत वो कर रहे हैं हमारे पंजाब के लिए, मुल्क पाकिस्तान के लिए। तो उसके अलावा जो पॉलिसीज वो बना रहे हैं वो भी अच्छी बना रहे हैं। आप देख लें मुल्की हालात में जो ज़्यादा से ज़्यादा वो महंगाई थी वो 50% तकरीबन नीचे आ चुकी हुई है। डॉलर नीचे आ गया, ज़रूरत ज़िंदगी की चीज़ों के रेट नीचे आ गया, पेट्रोल नीचे आ गया। और जो तरक्याती काम है वो भी माशाल्लाह बहुत स्पीड से कर रहे हैं। और मैं तो हैरान हो गए अभी ये शादरा पुल जो उन्होंने बनाया बड़ी स्पीड से बनवाया। मगर इसमें हम वज़ीर आला पंजाब से एक रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे ताजरों के जो मसाइल है ना, ख़ास तौर पर बड़े जाज़िब नज़र हैं आप, सुलगते हुए मसाइल को बड़ी बाखूबी से हल करते हैं। आपकी मार्केट का कोई बुनियादी मसला जो अभी तक हल तलब नहीं हुआ? हमारा जो मेन मसला था पहले रोड्स का और सीवरेज का, वो अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब गवर्नमेंट ने कर दिया, बहुत अच्छे तरीके से कर दिया। अभी हमारी मार्केट का जो मेन हमारा इशू है वो प्लाजे का, पार्किंग प्लाजे का मंजूर हुआ है, मगर वो डिले है किसी वजह से। तो मैं स्पेशल रिक्वेस्ट करूंगा एज आ चेयरमैन पासपीटा पंजाब होने के वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब से कि बराए मेहरबानी हमारा जो पार्किंग का प्लाजा है बदामी बाग ऑटो मार्केट का, लारी अड्डे का, वो मंजूर हुआ है, उसको पाया तकमील तक पहुँचाया जाए और उसको जल्द से जल्द शुरू किया जाए, ताकि जो मार्केट में हमारी जो इंक्रोचमेंट बन रही है मोटरसाइकिल्स की पार्किंग की वो ख़त्म हो
اور جو روڈ ہمارے 40 فٹ کے ہیں جو آپ نہیں بنوائے ہوئے ہیں وہ آپ پیچھے 20 فٹ سے بھی کم رہ گئے ہیں، جہاں پہ ٹریفک وارڈنز کی ڈیوٹی لگائی جائے، ون وے کیا جائے، اور جو تاجروں کی دکانوں کے آگے ٹھیلے لگتے ہیں ان کو ختم کیا جائے۔ انکروچمنٹ بہت زیادہ ہے، ہم لوگ ان کو منع کرتے ہیں، روکتے ہیں، کمپلین کرتے ہیں، وہ 1-2 دن کے لیے ختم ہو جاتا ہے، پھر دوبارہ انکروچمنٹ وہیں پہ اپنی جگہ پہ واپس آ جاتی ہے۔ مختلف مارکیٹ میں تجاوزات کا خاتمہ جو ہے وہ محسن نقوی صاحب کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ آپ نے بطور چیئرمین اپنے لیٹر پیڈ پہ لکھ کر انہیں ریمائنڈ کروایا کمشنر لاہور کو؟ جی میں نے بالکل کروایا تھا۔ ابھی پچھلے منتھ انہوں نے مینار پاکستان کے پاس ایک بہت بڑی میٹنگ رکھی تھی، وہاں پہ پورے پاکستان پنجاب کے انہوں نے بندے بلوائے تھے، آئی جی صاحب بھی وہاں پہ آئے ہوئے تھے، کمشنر صاحب، ڈی سی او صاحب وہیں پہ تھے، تو وہاں پہ ہم نے ریٹن اپلیکیشن بھی دی ہے، اس کا میرے پر ریسیونگ بھی پڑی ہوئی ہے کہ یہاں پہ انکروچمنٹ بہت زیادہ، مگر ابھی تک ہماری بادامی باغ آٹو مارکیٹ میں اس کے اوپر کوئی اسٹیپ نہیں اٹھایا گیا، اور وہ اسٹل انکروچمنٹ وہیں کی وہیں پڑی ہوئی ہے، تو اس کے اوپر پنجاب گورنمنٹ نے کوئی اس پہ عمل نہیں کیا۔ اچھا سر، ایف بی آر کے جبری ٹیکسز کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ایف بی آر کے جبری ٹیکسز جو ہیں میری نظر میں جتنے ہماری تاجر برادری ہے ان کو ایف بی آر کے دائرے میں آنا چاہیے۔ اکثر لوگ ایف بی آر سے ڈرتے ہیں، میری نظر میں ایف بی آر جو ہے کوئی ڈرنے کا دائرہ نہیں ہے، ہمارا پاکستانی دائرہ ہے۔ اگر ہم ایف بی آر میں اپنے آپ کو رجسٹرڈ کرواتے ہیں تو اس کے تاجروں کو فائدہ ہی ہے، نقصان کوئی نہیں ہے۔ اب دیکھیں جو بندہ فائلر نہیں ہے اس کے اوپر ٹیکسز 100% ہے۔ آپ گاڑی رجسٹرڈ کروائیں، پراپرٹی پرچیز کریں، آپ بینک میں چیک کیش کروانے جائیں، اس کے اوپر ہر چیز کے اوپر وہ ٹیکسز 100% ہے، اور وہی اگر آپ فائلر ہو جاتے ہیں تو وہ آپ کے 50% آ جاتے ہیں۔ سر، چیمبر آف کامرس کے صدر کاشف انور صاحب کے کردار کو بطور تاجروں کے روشن مستقبل کے لیے کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں ان کی خدمات؟ کاشف انور صاحب ماشاءاللہ بڑی اچھی پرسنالٹی کے مالک ہیں۔ مجھے ان کی سب سے اچھی جو چیز لگی ہے، انہوں نے جب اپنا عہدہ سنبھالا، سوری میں پہلے آپ کو ایک چیز اور بتاؤں، پچھلے سال میں بھی ایگزیکٹو کمیٹی ممبر لاہور چیمبر آف کامرس میں رہا ہوں، میاں نعمان کبیر صاحب میرے پریزیڈنٹ تھے، اس کے بعد یہ کاشف انور صاحب آئے ہیں، اور کاشف انور صاحب نے جس دن حلف اٹھایا انہوں نے سب سے پہلے آواز دی کہ میرا جو روم کا دروازہ ہے وہ کھلا رہے گا، اور وہ آج تک کھلا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کسی کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، ڈائریکٹ میرے پاس جو بندہ آنا چاہتا ہے۔ اس سے بڑی اور کیا آپ چاہیں گے کہ ایک پریزیڈنٹ اتنے بڑے عہدے پہ بیٹھ کے اس نے پبلک کے لیے اپنے دروازے کھول دیے، اپنے مسائل کے لیے ہیں۔ ہمیں بھی کبھی نہ کبھی کوئی مسائل کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم ایک کال کے اوپر ہمارے کام کے اوپر وہ لبیک کہتے ہیں، اس کے اوپر وہ کہتے ہیں ہم کرواتے ہیں آپ کا جو کام رکا ہوا ہے۔ نیوز 24 کے حوالے سے ارباب اختیارات حکومت پنجاب اور ٹیکسس ڈپارٹمنٹ کو کوئی ایسا پیغام آپ دینا چاہتے ہیں؟ میں حکومت پنجاب سے اور ایف بی آر سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ تاجروں کے ساتھ نرم رویہ رکھیں، تاجروں کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر کے ساتھ لے کے چلیں، بجائے ان کو ڈرانے کے، پریشرائز کرنے کے، ان کو آپ دوستانہ ماحول دیں۔ جیسے ہمارے آئی جی پنجاب صاحب نے تھانہ کلچر بہتر کیا ہے، آپ دیکھیں وہ دوست ماحول بنا ہے۔ میں اس چیز پہ اپنے آئی جی پنجاب صاحب کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں، اور اپنے وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ان کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں، وہ ہماری عوام کے ساتھ دوستانہ ماحول میں کام کر رہے ہیں اور دن رات وہ ایک کر رہے ہیں۔ تو میری ایک ریکویسٹ ہے اپنے ایف بی آر اداروں سے کہ برائے مہربانی تاجروں کو خوف و راس نہ دیں، ان کے ساتھ مل بیٹھ کے اچھے طریقے سے جو تاجر برادری کے جو لیڈران ہیں ان سے بیٹھ کے اچھا لائے عمل بنائیں تاکہ تاجر آپ کے قریب ہوں اور زیادہ سے زیادہ لوگ فائلر دائرے میں آئیں۔ جی ناظرین، یہ تھے احمد فراز سیٹھی صاحب، جو کہ بڑی ہی ینگ جنریشن اور ہمیشہ اپنے تاجروں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جن کا کہنا حکومت پاکستان اور ارباب اختیار کو کہ تاجروں کے جو بنیادی مسائل ہیں ان کی طرف توجہ دی جائے۔ اور اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم رحمان کو نیوز 24 سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔